दोस्तों, नॉर्वे एक ऐसा मुल्क जहां हर लड़की पर लाजिम है कि वो शादी से पहले किसी फौजी के साथ हम बिस्तर हो। एक ऐसा मुल्क जिसे दुनिया का आखिरी किनारा कहा जाए तो गलत ना होगा। ऐसा मुल्क जहां लड़की शादी के बगैर बच्चे पैदा कर सकती है। यहाँ पाकिस्तानी 30 से 40 लाख महाना कमा सकते हैं। इस मुल्क का कल्चर, हिस्ट्री, पाकिस्तानी इस मुल्क में कैसे जा सकते हैं, यहाँ के लोगों का रहन सहन, पाकिस्तानियों के लिए कौन सी नौकरियां मौजूद हैं, वीजा, इन्फॉर्मेशन, मशहूर मकामात, ये सब तफसील से आगाह किया जाएगा। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो मुकम्मल जानकारी के लिए आखिर तक लाजमी देखिएगा। चले अब निकलते हैं नॉर्वे के शानदार सफर पर। नॉर्वे दोस्तों एक ऐसा जादुई मुल्क है जिसे देखकर इंसान ये सोचने पर मजबूर हो जाता है, अगर जमीन पर जन्नत कहीं है तो वो शायद नॉर्वे के पहाड़ों, फजार्ड्स, कुतबी रोशनियों और बर्फ से ढके जंगलात के दरमियान ही छुपी हुई है। स्कैंडिनेविया का एक हैरान कुन और तरक्की याफ्ता मुल्क है, जिसके मशरक में स्वीडन, शिमाल मशरक में फिनलैंड, रूस और मगरब में वसीओ अरीज नॉर्वेजियन सी समंदर वाक़या है। इसका मोहल्ले वकू इतना खूबसूरत और मुनफरिद है कि यहाँ चारों मौसमों में अलग अलग कुदरती जलवे नजर आते हैं। सर्दियों में बर्फबारी का जादू छाया रहता है, गर्मी में सूरज कई दिन तक गरूब नहीं होता, खिजा में जंगलात सुनहरी चादर ओढ़ लेते हैं और बहार में सब सफेद रंगों का ऐसा हसीन नजारा बनता है कि इंसान की आंखें दंग रह जाती हैं। दोस्तों, नॉर्वे का कुल रकबा तकरीबन 3,25,000 मुरब्बा किलोमीटर है, लेकिन आबादी सिर्फ 55 लाख के लगभग है, यानी यहाँ फी 10 किलोमीटर आबादी की तादाद बहुत कम है। और यही वजह कि हर शख्स को पुरसुकून, कुदरती और साफ सुथरी फिजा मुयस्सर आती है। नॉर्वे की तारीख के मुताबिक ये मुल्क 1905 में स्वीडन से आजादी हासिल करके दुनिया के नक्शे पर एक खुद मुख्तार बादशाहत के तौर पर उभरा। तब से लेकर आज तक नॉर्वे ने तालीम, इंसाफ, फलाही रियासत, कुदरती वसाइल के बेहतरीन इस्तेमाल और जदीद निज़ाम हुकूमत की बदौलत एक मिसाली तरक्की की है। दोस्तों, नॉर्वे ने खास तौर पर तेल और कुदरती गैस की दरियाफ्त के बाद अपनी मईशत को मजबूत बुनियादों पर खड़ा किया और एक ऐसा खुद मुख्तार और खुशहाल मुल्क बनाया जो आज दुनिया के 10 अमीर तरीन ममालिक में शामिल है। दोस्तों, नॉर्वे की कुल GDP तकरीबन 600 अरब अमेरिकी डॉलर से ज्यादा है, जो कि पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 1,68,000 अरब रुपए बनती है। दोस्तों, अगर फीकस आमदनी की बात की जाए तो 1 लाख अमेरिकी डॉलर सालाना बनती है। ये नॉर्वेजन शहरी महाना औसतन 22 लाख पाकिस्तानी रुपए या 2.5 लाख इंडियन रुपए कमाता है। इसके मुकाबले में पाकिस्तान की GDP सिर्फ 375 अरब डॉलर और फीकस आमदनी सिर्फ 1,600 डॉलर है, जबकि इंडिया की GDP में 3700 अरब डॉलर और फीकस आमदनी तकरीबन 2500 डॉलर सालाना है। यानी नॉर्वे पाकिस्तान और इंडिया दोनों के मुकाबले में कई गुना बेहतर मयार जिंदगी, आमदनी, सहूलियात फराहम करता है। दोस्तों, नॉर्वे की करेंसी नॉर्वेजन क्राउन है और 1 क्राउन की कीमत पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 27 रुपए और इंडियन रुपयों में तकरीबन 8 रुपए के बराबर है। अगर कोई शख्स नॉर्वे में मुलाजमत करता है और महाना सिर्फ 30,000 क्राउन भी कमाता है तो वो 8 लाख पाकिस्तानी या 2.5 लाख इंडियन रुपए हर माह कमा सकता है। नॉर्वे में पाकिस्तानी शहरी मुख्तलिफ वीजों के जरिए जा सकते हैं, जिनमें सबसे मकबूल स्किल्ड वर्क वीजा है जो हुनरमंदों के लिए मखसूस है। अगर आप IT माहिर, नर्स, इंजीनियर, बावर्ची, ट्रांसपोर्ट वर्कर या किसी हुनर के माहिर हैं तो आप नॉर्वे में आसानी से मुलाजमत हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट वीजा भी काफी मकबूल है। नॉर्वे में तालीम मुफ्त है और दौरान तालीम तलबा को हफ्ते में 20 घंटे काम करने की इजाजत है, जिससे वो महाना 8 से 10 लाख रुपए पाकिस्तानी कमा सकता है। नॉर्वेजियन हुकूमत इमिग्रेशन के लिए बहुत फ्राख दिल है, खास तौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ मजबूत है। इस वक्त नॉर्वे में तकरीबन 45,000 से ज्यादा पाकिस्तानी रिहाइश पजीर है, जो ओस्लो, ब्रेगन, ट्रोंडहाइम और द्रामीन और स्टोंगर और स्टवेंगर जैसे शहरों में कारोबार, तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट और सियासत में नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं। दोस्तों, नॉर्वे में इस्लाम दूसरा बड़ा मजहब है और यहाँ कई दर्जन मसाजिद और इस्लामी मराकज हैं। नॉर्वे और पाकिस्तान के दरमियान 1951 से सफारती ताल्लुकात कायम हैं और दोनों ममालिक के दरमियान तालीम, तजारत, तरक्याती मंसूबों और इंसानी हकूक के शोबों में ताउन जारी है। नॉर्वे की हुकूमत ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन और दीगर बहरानों में बारहा इमदाद फराहम की है, जो इनकी मुस्बत ताल्लुकात की अक्कासी करता है। नॉर्वे की आमदनी का सबसे बड़ा जरिया तेल और कुदरती गैस है, जो समंदर के नीचे से निकाली जाती है। इसके अलावा आबी बिजली, शिपिंग, माहीगीरी, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री और टूरिज्म भी मईशत में अहम किरदार अदा करते हैं। हैरत अंगेज बात यह है कि नॉर्वे ने अपने तेल की आमदनी का एक बड़ा हिस्सा सोवरियन वेल्थ फंड में महफूज कर रखा है, जो आने वाली नस्लों के लिए मुख्तस है और इस फंड की मालियत आज 1.4 ट्रिलियन डॉलर से तजावज कर चुकी है। यानी हर शहरी के नाम पर लाखों डॉलर महफूज है। नॉर्वे के मशहूर सियाहती मकामात में सबसे
سے پہلے اوسلو کا ذکر ضروری ہے جو ملک کا دارالحکومت ہے، جہاں کا وائکنگ شپ میوزیم، ناروے نیشنل گیلری، اوسلو آپرا ہاؤس اور فروگنر پارک میں موجود ویجیلینڈ پارک نہ صرف فن تعمیر کی شاندار مثال ہے بلکہ سیاحوں کو ناروے کی تاریخ اور ثقافت سے جوڑتے ہیں۔ اوسلو کے بعد برگن ایک اور خوبصورت شہر ہے جو پہاڑوں اور سمندر کے بیچوں بیچ واقع ہے۔ یہاں کا برگن علاقہ یونیسکو کے عالمی ورثہ میں شامل ہے اور یہاں سے ناروے کے مشہور فجارڈز کی سیر شروع ہوتی ہے۔ گرینجر فجارڈ اور سوجنے فجارڈ دنیا کے حسین ترین قدرتی مناظر میں شمار ہوتے ہیں۔ یہ لمبے، گہرے اور تنگ سمندری راستے ہیں جو برف سے ڈھکے پہاڑوں کے درمیان سے گزرتے ہیں۔ ناروے میں ٹرونڈہائم شہر تعلیمی مرکز کے طور پر جانا جاتا ہے اور یہاں ناروے کی سب سے بڑی یونیورسٹی NTNU واقع ہے جو شمالی ناروے میں واقع ٹرامسو شہر قطبی روشنیوں نارتھ لائٹس کے لیے دنیا بھر میں سیاحوں کو اپنی جانب کھینچتا ہے۔ یہاں دسمبر اور جنوری کے مہینوں میں سورج نہیں نکلتا لیکن آسمان پر نیلے، سبز اور ارغوانی نارنجی رنگوں کی روشنیوں کا ایک ایسا رقص ہوتا ہے جو انسان کو مسحور کر دیتا ہے۔ ناروے میں برفانی ہوٹل، گلیشیئرز پر ہائکنگ، کایاکنگ اور ریلوے سفر جیسے حیران کن تجربات بھی دستیاب ہیں۔ ناروے کی فلام ریلوے دنیا کی سب سے خوبصورت اور سست رفتار ٹرین ہے جو پہاڑوں، جھیلوں اور آبشاروں کے درمیان سے گزرتی ہے اور سیاحوں کو جنت کا احساس دلاتی ہے۔ دوستو، ناروے کے حیران کن حقائق میں یہ بھی شامل ہے کہ یہاں قیدیوں کو جیل کی بجائے اپارٹمنٹس میں رکھا جاتا ہے۔ یہاں وہ سیکھتے ہیں اور بدلتے ہیں۔ یہاں جرم کی شرح دنیا میں سب سے کم ہے۔ لوگ دروازے کھلے رکھ کر سوتے ہیں اور کوئی چیز گم ہو جائے تو واپس مل جاتی ہے۔ دوستو، ناروے کی حکومت ہر بچے کو مہینے کا الاؤنس دیتی ہے۔ تعلیم، علاج مکمل طور پر مفت ہے۔ خواتین اور مردوں کو برابر حقوق حاصل ہیں۔ یہاں صنعتی مساوات عملی طور پر نافذ ہیں۔ ناروے دنیا کا وہ ملک ہے جہاں ہر شہری کو عزت، انصاف اور سہولت ملتی ہے۔ یہاں سلو ٹی وی کا رجحان ہے جس میں کئی گھنٹوں تک لکڑیاں جلتی ہوئی، برف پڑتی ہوئی یا ٹرین چلتی ہوئی براہ راست نشر کی جاتی ہے۔ لوگ ان چیزوں کو سکون، آرام اور ذہنی سکون کے لیے دیکھتے ہیں۔ ناروے کے اسکولوں میں بچوں کو کتابوں کے ساتھ ساتھ فطرت سے بھی روشناس کرایا جاتا ہے۔ ہر طالب علم ہفتے میں ایک دن جنگل یا کھلی فضا میں پڑھتا ہے تاکہ اس کا ربط قدرت سے جڑا رہے۔ ناروے میں بچوں کو چھوٹی عمر سے ہی خود مختاری، ذمہ داری اور اخلاق سکھائی جاتی ہے۔ یہاں کی سڑکیں، پارک، بسیں اور دفاتر سب جدید ہیں اور خوش اخلاق لوگوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ ناروے میں رہنے والا ہر شخص فلاحی ریاست کا حصہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی بے روزگار ہو جائے تو حکومت اس کو مکمل وظیفہ، رہائش اور خوراک دیتی ہے جب تک وہ دوبارہ کام شروع نہ کرے۔ دوستو، ناروے کے باشندے صحت مند، خوش باش اور پرامن زندگی گزارتے ہیں۔ یہاں کا ماحول اتنے محفوظ ہے کہ بچے اکیلے اسکول جا سکتے ہیں اور خواتین رات گئے تک محفوظ گھوم سکتی ہیں۔ ناروے میں مذہبی آزادی اور مسلمان، ہندو، عیسائی اور دیگر مذاہب کے لوگ مل جل کر رہتے ہیں۔ یہاں کی حکومت مذہبی ہم آہنگی کو بہت اہمیت دیتی ہے۔ ناروے کے تعلیمی ادارے دنیا کے بہترین اداروں میں شامل ہیں اور یہاں ریسرچ، انویشن اور جدید ٹیکنالوجی پر بھرپور زور دیا جاتا ہے۔ ناروے کی معیشت نہ صرف تیل و گیس سے طاقتور ہے بلکہ اس کی اصل طاقت اس کی ایماندار، مہذب اور محنتی عوام ہے۔ ناروے میں کوئی بھکاری نہیں، کوئی بچہ سڑک پر نہیں سوتا، کوئی مریض بغیر علاج کے نہیں مرتا اور کوئی طالب علم پیسوں کی کمی کے باعث تعلیم سے محروم نہیں رہتا۔ یہی وجہ ہے کہ ناروے کو دنیا بھر میں انسانی ترقی کے اشاریے سے HDI میں ہمیشہ پہلے 5 ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی پاکستانی نوجوان خوشحال، صاف ستھری، منظم، انصاف پسند اور جدید زندگی گزارنے کا خواب دیکھتا ہے تو ناروے اس کے لیے بہترین ملک ہے، کیونکہ یہاں روزگار، عزت، قانون اور موقع کی کمی نہیں۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ ہنرمند، محنتی، ایماندار ہوں۔ مختصر یہ کہ ناروے قدرت کا ایک ایسا تحفہ ہے جس نے انسانی ترقی، فطری حسن، معاشی خوشحالی، فلاحی نظام اور بین الاقوامی تعاون کا ایک بہترین نمونہ دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اگر آپ کبھی اس زمین پر ایک مکمل اور خوشگوار زندگی کا مشاہدہ کرنا چاہیں تو ناروے کا سفر ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ وہ سرزمین ہے جو خوابوں کو حقیقت میں تبدیل کرنا جانتی ہے اور جو ہر انسان کو موقع دیتی ہے کہ وہ عزت کے ساتھ جیے، ترقی کرے، فطرت کے ساتھ ہم آہنگ زندگی گزارے۔ دوستو، یہ تھی بے حد خوبصورت ملک ناروے کی سیر اور معلومات پر بنی ایک ڈاکومنٹری ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ سب دوستوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔